ایک क्विक क्वेश्चन जो है, क्योंकि मुसाब हमारे मौजूद बैठे हुए हैं, और ये सारा डिस्कशन सुनने के बाद एक अहम चीज जो अक्सर लोग सोचते भी है, करते भी है, एक तो है अपनी बीमारी को छुपाने का मामला भी, और दूसरा है कि शरीयत में क्या हैसियत है इलाज मुआलजे की, और दूसरी चीज ये है कि कलिमात के जरिए से भी अल्हम्दुलिल्लाह हमें पता है कि उसमें भी तासीर होती है। इन दोनों को कैसे बैलेंस किया जाए, कलिमात के जरिए से और इलाज जो है, जो आज मुरवज्जा इलाज है, उनको इख्तियार करना, इन दोनों की एक शरई हैसियत जो है। मुसाब से एक क्विक क्वेश्चन इससे पहले कि हम दूसरे स्पीकर के पास जाए, 1 या 2 मिनट में इंशाल्लाह। डॉक्टर साहब, मैं इस बारे में अर्ज करूं कुछ? जी मुसाब, मैं वही कह रहा हूं कि आप एक सवाल जो इसके बारे में है कि इस पस मंजर में कि इस इलाज का जो इलाज मुआलजा और कलिमात जो है, दोनों का बैलेंस कैसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। सबसे पहले अल्लाह की बारगाह में हम्द और सना और दरूद व सलाम दर खिदमत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं आप तमाम डॉक्टर साहिबान का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह ताला शानो आपको बहुत बहुत जज़ाए खैर अता फरमाए। एक अहम तरीन मौजू जो पूरी दुनिया इंसानियत के लिए इस वक्त दरपेश है, उस मौजू का आप हजरात ने उन्वान बनाया, और ये आपका मैसेज सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि इंसानों के लिए, और हो सकता है मुल्कों तक ये आपका मैसेज और आपकी मेहनत का समरा पहुंचेगा। इस एतबार से आपको फिर मुबारकबाद, और मजीद मुबारकबाद इस वजह से भी कि आपने इसको इन लाइट ऑफ इस्लाम मौजू बना करके पेश किया। ये मजीद मुबारकबादी की बात है। अभी डॉक्टर साहब ने जो इब्तदाई मालूमात फराहम की हैं, इसकी वजह से हमारे सामने एक पूरा नक्शा आ गया कि बीमारी की इसकी इब्तदाई अलामात क्या क्या हैं। इसकी रोशनी में मुझे जो बातें अर्ज करनी है वो ये कि पहली बात, जो ही ये इब्तदाई अलामात किसी आदमी के अंदर पाई जाएं, उसको बेफिक्र हरगिज नहीं होना है, फौरन चौकन्ना होकर के अपना टेस्ट करवा लेना चाहिए। ये सोच करके कि मामूली बीमारी है, मामूली बुखार है, मामूली सर्दी लग रही है और मैं खुद ही कोई दवाई लेकर के खाऊंगा, तब तक जब तक कि मामला संगीन बन चुका हो, और हमारे सामने इसकी मिसालें मौजूद हैं कि इब्तदाई तौर पर लापरवाही बरती गई और लाइटली लिया गया, उसकी वजह से सूरत हाल संगीन हो गई। लिहाजा इब्तदाअन ही इलाज मुआवजे की कोशिश की जानी चाहिए। इस इब्तदाई इलाज मुआवजे में भाप लेना और अदरक वगैरह का कहवा लेना, जो घरेलू सतह का इलाज है, इसको जरूर इख्तियार किया जाना चाहिए। इसके बाद फिर बीमारी हो जाए किसी को और उसको छुपाए, ये जैसा कि डॉक्टर साहब ने बताया कि कुछ मुल्कों में इसको जुर्म करार दिया गया। मुल्कों में कानून क्या बना है, लेकिन इस्लामी उसूलों के मुताबिक ये वाक़तन सख्त जुर्म है, और ये अपने लिए भी संगीन जुर्म है और दूसरों के लिए भी, और वो दूसरे बाहर के लोग भी हो सकते हैं और घर के अपने लोग हो सकते हैं। चुनांचे मेरी जाती मालूमात ये हैं कि बहुत सारे घरों में तमाम लोग पॉजिटिव पाए गए घर के एक आदमी की लापरवाही की वजह से। इसलिए लापरवाही हरगिज नहीं बरतनी है। इस सिलसिले में बहुत चौकन्ना रहना है, खुसूसन जब तजर्बात सामने आ चुके हों। तो लिहाजा अगर खुदा न खास्ता किसी के अंदर ये सिम्टम्स पाए जा रहे हैं और खतरा उससे इस बात का है कि शायद वो इन्फेक्शन हो चुका हो और पॉजिटिव बन चुका हो, तो उसको हरगिज नहीं छुपाना चाहिए। नई शर्माने की बात है, नई छुपाने की बात है, बल्कि फिक्रमंदी की बात है, और इस फिक्रमंदी का ताल्लुक उसके अपनी जात के साथ भी है और दूसरों के साथ भी है, वो दूसरे उसके अपने घर के लोग भी हैं। लिहाजा तमाम लोग अच्छी तरह से बात ज़हन में रख लें कि अगर खुदा न खास्ता किसी के अंदर इस तरह के सिम्टम्स पाए गए और वो उसको छुपाए, वो संगीन जुर्म कर रहा है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का मशहूर इरशाद है, ला दरारा वला ज़िरार, न खुद जर्रा अपने आप को पहुंचाओ, न दूसरों को जर्रा पहुंचाओ, और ये वही अमल हो। इस सिलसिले में अहम बात यह भी है कि हिम्मत और हौसला हरगिज नहीं हारना चाहिए। एक ईमान वाले को अल्लाह के फैसलों पर यकीन है, और ये ज़हन में रहना चाहिए, कुरान करीम में अल्लाह ताला शान बार बार फरमाते हैं किसी इंसान को मौत नहीं आएगी जब तक अल्लाह का फैसला नहीं आएगा। वमा काना लिनफ्सिन अन तमूता इल्ला बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के फैसले से। इसलिए बीमारी के असरात आ गए, हिम्मत नहीं हारनी है, हिम्मत बरकरार रखनी है, और अलबत्ता जो हमारी जिम्मेदारी है वो जिम्मेदारी पूरी करनी है। जिम्मेदारियां दो किस्म की हैं, एक तो है ज़ाहिर तदाबीर इख्तियार करना, वो ये कि जो कुछ भी इलाज बताया जा रहा हो वो इलाज किया जाए। जाहिर हम इस वक्त बात कर रहे हैं ऐसे भाइयों के मुताबिक कि जो इस इन्फेक्शन का शिकार हो गए, तो उनको जो जो इलाज बताया जाएगा, परहेज बताया जाएगा, आइसोलेट होने की बात कही जाएगी, ये तमाम इलाज वो बड़ी पाबंदी के साथ, एहतमाम के साथ और हिम्मत और हौसला बरकरार रख करके करें, और उसके साथ ही आमाल का बहुत ज्यादा एहतमाम करें। सिर्फ जाहिरी तदाबीर पर इक्तिफा करना हरगिज दुरुस्त नहीं है। याद रखना चाहिए इंसान के अंदर जो एनर्जी है वो एनर्जी दो किस्म की है, एक एनर्जी जिस्मानी होती है, एक एनर्जी रूहानी होती है।
روحانی انرجی ہی در حقیقت روحانی امیون سسٹم ہے. اگر ہم صرف ظاہری اور جسمانی امیون سسٹم پر توجہ رکھیں گے اور روحانی امیون سسٹم کی طرف توجہ نہیں کریں گے تو یہ امبیلنس معاملہ ہے. اس لیے ایک طرف سے ہمیں نمازوں کی پابندی، قرآن کریم کی تلاوت، استغفار کی بہت زیادہ کثرت اور دعائیں، یہ 4 چیزیں پابندی کے ساتھ ہونی چاہیے. اس کی وجہ سے روح کے اندر طاقت آتی ہے، اور جو روح کی طاقت آئے گی اس کی وجہ سے بدن پر آنے والے اثرات کا مقابلہ آسان ہوگا. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ شان نے ایک قوم کے حالات بیان کرتے ہوئے فرمایا، ان کو حکم دیا تم استغفار کرو، اور اس استغفار کرنے کے نتیجے میں تمہارے اندر ایک مزید قوت پیدا ہو جائے گی. وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ يَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ. یہ جو تم ظاہری قوت لے رہے ہو، اس ظاہری قوت کے ساتھ ساتھ تمہارے ایک مزید اور قوت فراہم کی جائے گی. وہ مزید قوت جو ہے وہ روحانی قوت ہے. اسی لیے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جب اللہ کے ساتھ تعلق کمزور ہو، ایمان کی کیفیت کمزور ہو، روحانی طور پر بہت زیادہ بیمار ہوں، تو ظاہری دوائیاں دے رہے ہیں لیکن اندر سے مایوس ہیں. اس مایوسی کی وجہ سے دوائی بھی ان پر اثر نہیں کرتی ہے. یاد رکھنا چاہیے کہ انسان کے اندرونی کیفیات جو ہیں، یا اندرونی کیفیات انسان کے جسم پر اثر انداز ہوتی. چنانچہ ہم نے بارہا تجربہ کر کے دیکھا، ایک پیشنٹ بہت مایوس ہے، جو ہی ڈاکٹر کے پاس گیا اور ڈاکٹر سے چند حوصلہ افزا باتیں سنی اور اس نے کہا گھبرائیے مت، آپ چند دن میں ٹھیک ہو جائیں گے. اس کے چہرے پر ایک دم بشاشت آ جاتی ہے اور وہ ہمت کر کے واپس نکلتا ہے. تو چند باتوں کی وجہ سے جب ہمت پیدا ہوتی ہے، اسی طرح سے جب روحانی اعمال ہوں گے، ان روحانی اعمال کی وجہ سے یقیناً قوت پیدا ہوگی، اور ایک ایسی اندر کی قوت پیدا ہو جائے گی جو اس ظاہری حملوں کا مقابلہ کرنے میں مزید طاقت پیدا کر دے گی. میں شارٹ میں کہنا چاہوں گا کہ امیون سسٹم دراصل 2 ہیں. ایک ہے روحانی امیون سسٹم، ایک ہے جسمانی امیون سسٹم. یہ جسمانی امیون سسٹم کی کوششیں تو ہو رہی ہیں، لیکن روحانی امیون سسٹم کی فکر جب نہیں ہوتی، اس کے نتیجے میں جو نتائج نکلنے چاہیے وہ نتائج نہیں نکل رہے ہیں. میں یہ بات عرض کرتے ہوئے خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ ابھی کچھ دنوں پہلے ایک صاحب جو ایمان سے محروم تھے اور وہ کووڈ کا شکار ہو گئے، اس کے بعد پھر گھبرا گئے، اور گھبرانے کے بعد انہیں سوچا کہ میرے لیے بچنے کا آخری راستہ یہ ہے کہ میں اللہ کا دامن پکڑ لوں. چنانچہ انہوں نے کلمہ پڑھا، اسلام قبول کیا. اسلام قبول کرنے کے بعد اتنی ہمت ان کے اندر آ گئی کہ آج وہ بالکل ٹھیک ہے. اور وہ کہتے تھے کہ میں تو مایوس ہو چکا تھا، مجھے تو بچنے کی امید ہی نہیں تھی. اور جب وہ ایمان قبول کیا، اس کے بعد استغفار کیے، اور اس کے بعد پھر آج بہت اچھی حالت میں ہیں، اور بیچ میں مجھ سے رابطے میں بھی رہتے ہیں اور اپنی باتیں بھی کہتے رہتے ہیں، اور ساتھ میں کہتے ہیں کہ میں اپنے اندر ایک طاقت محسوس کر رہا ہوں. یقیناً وہ روحانی طاقت ہے. تو توبہ، استغفار، قرآن کریم کی تلاوت، نمازوں کی پابندی اور دعائیں، یہ چیزیں جتنی زیادہ ہوں گی اتنی انشاءاللہ جسمانی طاقت میں اضافہ ہوگا. روحانی قوت طاقتور ہو جاتی ہے تو جسم پر اس کے مثبت اثرات یقیناً پڑتے ہیں. اسی لیے تمام لوگوں تک یہ میسج پہنچ جانا چاہیے، خصوصاً اہل ایمان تک، کہ جس طرح سے ہم ظاہری تدابیر کر رہے ہیں اس میں کوتاہی نہیں کرنی ہے، اس میں سستی نہیں برتنی ہے. اسی طرح سے روحانی طور پر بھی فکر مندی اختیار کرنی چاہیے، اور ہر شخص کو، اس میں ڈاکٹر حضرات بھی کہ جو خدمات انجام دے رہے ہیں، وہ اپنی روحانی قوت کو بھی مضبوط بنائیں، کیونکہ وہ اسی ماحول میں ہیں. خدا نخواستہ ان کو اگر اثر ہو گیا تو خود متاثر ہو جائیں گے. تو ان کو بھی، اور جو لوگ خدا نخواستہ متاثر ہو گئے وہ بھی، اور جو ان کی خدمت کرنے والے ہیں وہ بھی. تو جتنا اعمال کا ماحول بنے گا اس کی وجہ سے انشاءاللہ اس بیماری سے بچنے میں ہم کامیاب ہو جائیں گے. اور سب سے آخری بات یہ ہے کہ فیصلے اللہ کی طرف سے آتے ہیں. اس سے پہلے وبائی بیماریاں آتی رہی ہیں، اللہ ہی کے فیصلے وبائی بیماریاں دور ہوئی ہیں. اس وقت وبائی بیماری دوسری مرتبہ اس کا حملہ ہے. تو جب انسان سدھر جائیں گے، اللہ کے راستے پر آ جائیں گے، تو اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اپنے فیصلے بدل دیں گے. قرآن کریم میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فلولا جاء باسنا تضرعوا، جب میری طرف سے کوئی سزا آئی، کاش وہ آہو زاری کرتے، اپنی زندگی کا پیٹرن صحیح کرتے اور گناہوں کی زندگی چھوڑ دیتے، اللہ تعالیٰ اپنے رحمت کے دروازے کھول دیتے. بہرحال میں بہت مختصر لفظوں میں اگر یہ کہنا چاہوں گا، ابتدا صحیح علاج معالجے میں چوکنا ہو جانا چاہیے. جو گھریلو سطح کے علاج ہیں ان علاجوں کی طرف بھرپور توجہ دینی چاہیے. اور نمبر 3 یہ کہ اگر خدا نخواستہ انفیکشن ہو گیا ہو تو اس کو چھپانے کا جرم ہرگز نہیں کرنا چاہیے. اور نمبر 3 یہ کہ ہمت اور حوصلہ برقرار رکھنا چاہیے. اور نمبر 4 یہ کہ توبہ، استغفار، قرآن کریم کی تلاوت، نمازوں کی پابندی اور اپنا رویہ صحیح رکھنا اور ہمت برقرار رکھنا بہت زیادہ ضروری. جزاک اللہ مصعب، بہت بہت شکریہ، آپ نے اس کی اتنی خوبصورت وضاحت کی.